बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान मेगा करप्शन स्कैंडल के हवाले से। एहतसाब अदालत कोयटा का बड़ा अहम फ़ैसला सामने आया है। एक माह पहले ये फ़ैसला महफूज किया गया था और आज ये फ़ैसला सुनाया गया है और इसमें सज़ा हुई है साबिक मुशीर ख़ज़ाना खालिद लांगू और साबिक सेक्रेटरी ख़ज़ाना मुश्ताक रईसानी। अब जानते हैं, मैं आपको थोड़ा सा इस केस का बैकग्राउंड बता दूं और फिर जो फ़ैसला हुआ है और जो इसमें सज़ा सुनाई गई है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप जानते हैं कि सेक्रेटरी ख़ज़ाना और ये जो ब्यूरोक्रेटिक ओहदे हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, इन्होंने जहां बाकी सूबों को नुकसान पहुंचाया, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान इन्होंने बलूचिस्तान को पहुंचाया। बलूचिस्तान के लोगों को या बलूचिस्तान के वडेरों ने नुकसान पहुंचाया या ब्यूरोक्रेसी ने नुकसान पहुंचाया। और ये हमेशा से बलूचिस्तान के लोगों के हकूक़ पर डाका डालते रहे और जिसकी वजह से फिर बलूचिस्तान में जो गुर्बत की वजह से और मसाइल की वजह से लोग परेशान भी रहे और फिर जो मुल्क दुश्मन थे उन्होंने वहाँ पर अपने पंजे गाड़ने की भी कोशिश की। अब ये मैं आपको एक जो असल इसमें हैं रईसानी, उन मुश्ताक रईसानी, उनकी बात बता रहा हूँ। अगर मुश्ताक रईसानी के घर से जितना पैसा मिला था नैब को जब छापा मारा गया था, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि बाकी जो बड़े बड़े वहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स बैठे हैं तो उनके घरों में क्या हालात होंगे, उन्होंने कितना पैसा बनाया होगा। फिर वहाँ के जो वज़ीर, मुशीर, वज़ीर आला जो पागल लगते थे, साबिक जो वज़ीर आला रईसानी जैसे जिनको मजाक समझा जाता था, उन्होंने कितना माल बनाया होगा, उन्होंने कितना पैसा बनाया होगा, कितना रियासत को नुकसान पहुँचाया होगा, कितना कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचाया होगा। 6 मई 2016 को मुश्ताक रईसानी को बदउनवानी के इल्ज़ाम में सिविल सेक्रेटेरिएट कोयटा में उनके दफ्तर से गिरफ़्तार किया जाता है। गिरफ़्तारी के बाद मुश्ताक रईसानी के घर पर छापे के दौरान 73 करोड़ रुपए के नोट, एक घर से 73 करोड़ रुपए के नोट, 4 करोड़ रुपए का सोना, लाखों रुपए मालियत के प्राइज़ बॉन्ड्स और सेविंग सर्टिफिकेट्स मिले, डॉलर और पाउंड्स की गड्डियाँ मिलीं और मुख्तलिफ़ जायदादों के कागजात बरामद किए गए। ये एक अफसर है, उसके अफसर के घर से अरबों रुपए कैश में मिला है और उसके बाद ये कहते हैं कि हम पब्लिक सर्वेंट हैं और हम मुल्क और कौम की खिदमत करने आए हैं। और जब इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है या इनको कोई हाथ डालता है तो फिर ये कहते हैं, आजकल जैसे पंजाब में इन्होंने तमाशा बनाया हो कि जब भी कोई 10 रुपए का भी काम हो उस फाइल को हाथ नहीं लगाते जी कि नैब हमसे पूछेगा। नैब तो तब पूछेगा ना जब आपके ये कारनामे होंगे कि एक सेक्रेटरी ख़ज़ाना जो है वो जिसके घर से 73 करोड़ रुपए के नोट बरामद हुए हों, तो आप अंदाज़ा लगाएं उसके ज़मीनें कितनी होंगी, जायदादें कितनी होंगे, अकाउंट्स कितने होंगे, जाली अकाउंट्स कितने होंगे, कितनी मनी लॉन्ड्रिंग की होगी, कितना उसने जुल्म किया होगा। ये तो इसका तो अंदाज़ा ही नहीं लगाया जा सकता। जब इनको नैब इसलिए तो तकलीफ़ देता है, नैब के ख़िलाफ़ इसलिए तो ये सारे खड़े हो गए हैं, नैब को इसलिए तो ये बदनाम कर रहे हैं कि इन्होंने जो कुछ किया है या जो कुछ अब तक कर रहे हैं ये नहीं चाहते कि कोई इनसे पूछे। एक एक ब्यूरोक्रेट का जब अगर आप उसका पता लगाएंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि उसने कितना मुल्क को नुकसान पहुंचाया। फवाद आज़म फवाद को देख लें, अरबों रुपए के उसका आमदन से ज़्यादा 7,000 केस है। आद चीमा को देख लें, ये सारी एक कैटेगरी है। इतनी बड़ी रकम को गिनने के लिए नैब के अहलकारों को 7 घंटे लगे थे। 7 घंटे के बाद जो रकम रिकवर हुई थी उस रकम को गिनती उसकी मुकम्मल हुई थी जो मुश्ताक रईसानी के घर से रिकवर हुई थी। पाकिस्तानी और गैर मुल्की करेंसी के जो प्राइस बॉन्ड्स थे, सेविंग सर्टिफिकेट्स गिनने के लिए स्टेट बैंक से मशीनें भी मंगवाई गई थीं। इतना बड़ा वहाँ से स्टॉक मिला कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से मशीनें मंगवाकर वो सेविंग सर्टिफिकेट और प्राइस बॉन्ड्स को गिना गया। मुश्ताक रईसानी की गिरफ़्तारी के बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान के मुशीर बराए ख़ज़ाना मीर खालिद खान लांगो भी मुस्ताफ़ी हो गए थे। उनका कहना था कि वो तहकीकात मुकम्मल होने तक कोई ओहदा कबूल नहीं करेंगे। बाद अज़ां जो नैब है, नैब ने साबिक सेक्रेटरी ख़ज़ाना बलूचिस्तान मुश्ताक रईसानी, साबिक सूबाई मुशीर ख़ज़ाना खालिद लांगू समेत 6 मुलज़मान के ख़िलाफ़ करप्शन का रेफरेंस फ़ाइल किया था। अब बाद इस केस में गिरफ़्तार ठेकेदार सुहेल मजीद और उसके भाई को प्ली बारगेन के बाद रिहा कर दिया था और बाकियों के ख़िलाफ़ ट्रायल चलता रहा, जिसमें 1 माह पहले इस पर जो फ़ैसला है वो महफूज किया गया था। जज मुनव्वर शाहवानी साहब हैं जिन्होंने ये फ़ैसला महफूज किया था।
اس محفوظ فیصلے میں جو ایک ماہ پہلے فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، سابق مشیر خزانہ خالد لانگو کو 26 ماہ کی سزا سنائی گئی، جبکہ سابق سیکرٹری خزانہ مشتاق رئیسانی کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی عدالت کی طرف سے۔ اور اس میں ساتھ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو دیگر ملزمان تھے ان دونوں کے علاوہ وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے، اور ان کو بھی عدالت نے جب سزا سنائی گئی تو سزا سنانے کے بعد عدالت نے ملزمان کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ مشتاق رئیسانی کی تمام جائیداد ضبط کرنے کا بھی حکم جاری کر دیا ہے احتساب عدالت نے، اور یہ بھی اس سزا کا حصہ ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ آپ نیب کے اوپر 100 باتیں کریں، آج نیب نے اتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے اور مشتاق رئیسانی کے خلاف کیس ثابت کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ حالانکہ بلوچستان میں نیب کی جو کارکردگی تھی وہ بہتر نہیں تھی، لیکن اتنے بڑے بیوروکریٹ کو ہاتھ ڈالنا، جس کے پاس 1 ارب کے قریب تو کیش جس کے گھر سے ریکور ہوا، اور جس کے گھر سے پرائز بانڈز اور سیونگ سرٹیفکیٹس گنتی کے لیے اسٹیٹ بینک کی مشینیں آئی تھیں، آپ اندازہ لگائیں اس کے خلاف نہ صرف نیب تفتیشی افسر نے کیس بنایا، نیب پروسیکیوٹر نے اس کیس کو لڑا، اور کیس لڑ کر وہ جیتے اور 10 سال کی سزا اور تمام جائیداد ضبط کروائی، اور وہ کروڑوں روپے جو ریکور ہوئے تھے وہ ٹوٹل اربوں میں چلے گئے، وہ سارے کے سارے کس کو ملے؟ ریاست پاکستان کو ملے۔ تو ریاست پاکستان کا فائدہ کیا ہے نیب نے یا نہیں کیا؟ تو جب اگر کوئی ایک عدالت کسی ضمانت کے کیس میں نیب کے حوالے سے کوئی ایک جملہ کہہ دے، ہمارے جو اپوزیشن کے سیاستدان ہیں یا ہمارا میڈیا ہے وہ پورا دن وہی چلاتا ہے کہ نیب کے بارے میں عدالت نے یہ کہہ دیا، نیب کے بارے میں عدالت نے وہ کہہ دیا، نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ ایک سیاسی ادارہ بن چکا ہے، وہ لوگوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بناتا ہے، سارا کچھ ہوتا رہتا ہے۔ لیکن جب نیب کی کارکردگی سامنے آتی ہے اور ایسے کیسز سامنے آتے ہیں جس میں نیب کے تفتیشی افسران محنت کرتے ہیں، محنت کر کے کیسز کو ثابت کرتے ہیں، پروسیکیوٹرز محنت کرتے ہیں، اس پر بھی نیب کو اپریشیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نیب بلوچستان اور نیب کوئٹہ کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ اتنے بڑے لیول کے، یہ کوئٹہ کے سب سے بڑے جو ہے وہ مافیاز میں سے تھے جن کو یہ سزا سنائی گئی ہے۔ اب اس میں جو سابق سیکرٹری بلدیات عبدالباسط اور سابق سیکرٹری لوکل کونسل فیصل جمال کو بری کر دیا گیا ہے۔ 2 لوگ پہلے پلی بارگین کے ذریعے، پلی بارگین میں بھی انہوں نے نہ صرف جو ریکوری تھی وہ دی ہے، نہ صرف جو ان کے خلاف ایلیگیشن تھا وہ واپس کی، بلکہ وہ بھی سزا یافتہ ہیں۔ پلی بارگین کے بعد وہ سزا یافتہ ہوتے ہیں، اس کے علاوہ تو کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ جو 2 بڑے ملزمان ہیں ان کو سزا آج عدالت نے سنا دی ہے، اور عدالت نے ساتھ ہی ان کو گرفتار کر کے جیل میں جو ہے وہ بھیجنے کا حکم جاری کیا ہے، اور ان کی جو جائیدادیں اب ضبط ہوئی ہیں، پھر اب یہ جائیدادیں کیونکہ بحق سرکار ضبط ہوئی ہیں تو ان کو پھر اٹیچ ہوں گی، اور اٹیچ ہونے کے بعد ان کی نیلامی کا حکم جاری ہوگا، اور ان کو بیچ کر جو کار سرکار ہے جو سرکار کا خزانہ ہے اس میں جمع کروائی جائیں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بلوچستان عدالت کا احتساب عدالت کوئٹہ کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، ہم جو نیب کوئٹہ اور نیب بلوچستان ہے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اتنے بڑے مافیاز کے خلاف اتنی بڑی کارروائی ہوئی ہے۔ مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔